उरोरा जमा उरोरा द दुनिया वड़ा फनी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा उरोरा जमा उरोरा द दुनिया वड़ा फनी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मगर तुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानेदा ओ नन खुद दौलत पमीना मस्ती तमस्ती कवे नन खुद दौलत पमीना मस्ती तमस्ती कवे ओ खुदाई दे बिल्कुल हैर ददे शैतान तबे दोरी कवे ओ खुदाई दे बिल्कुल हैर ददे शैतान तबे दरे कवे ओ गैरो तरीके गैरो तरीके दे अखपल हैर दे अखपल नबीदा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा औरो रसम औरो राद दुनिया वड़ा फनी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा तुमरा नाजुर बंदे पाते अरमने दा गोरा हस्ती हमले दुनिया जखनत लेदा गोरा हस्ती हमले दुनिया जखनत लेदा चाप सर चटोला दुनिया गे खुदाई पैदा करेदा चाप सर चटोला दुनिया गे खुदाई पैदा करेदा ओ चाप सर चटोल दुनिया गए खुदाई पैदा करे दा ओ नश्ता दे मर गिए ओ नश्ता दे मर गी ना खलासुन साग दे जरूरी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा उरो रसम उरो राद दुनिया वड़ फनी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा तुमरा नाजुर बंदे पाते अरमने दा गोरा दा दुनिया वड़ा मकारा दा वफा नकड़े गोरा दा दुनिया वड़ा मकारा दा वफा नकड़े नचेरे पले गिना पल बचेरे ता नकड़े ओ दचेरे पले गिना पल बचेरे ता नकड़े तरो सऊड़ी चाय सौड़िए चाण दुद पाते हर सड़ी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा रसम उरो राद दुनिया वड़ा फनी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा मकड़ा दुमरा नाजुर बंदे पाते अरमानी दा ओ फनी उगड़ा दुनिया दा गफनी दा ओ दहर चाना गोरा पाते अरमानी दा ओप दुनिया तेरशी लोई लोई बादशाहान पाते हगना हम दल तबाशाहे दा ओ ना से हजम पेशा दजान खबर का मीर कसेम शदी खेल
کرک دے ٹٹی دا او نسی حضم پیشا دزان خبر کا کنا میر قسم شدی خیل کرک دے ٹٹی دا او را رسم او را را دا دنیا وڑا فنی دا مکر دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا مکر دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا گور امیر قسم پر نصیحت باندے عمل اکڑا گور امیر قسم پر نصیحت باندے عمل اکڑا اوپر ایک دا دنیا چارے نور دے خدائی پلار توکل اکڑا اوپر ایک دا دنیا چارے نور دے خدائی پلار تاو کالوکڑا اوپر ایک دا دنیا چارے نور دے خدائی پلار تاو کالوکڑا اوپر ایک دا دنیا چارے نور دے خدائی پلار تاو کالوکڑا او گورا دا مصرائے مصرانا صحتی دا آخری دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا اور رسم اور راد دنیا وڑا فنی دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا اور رزل قدل سخت سختی دی تیاری کوا اور رزل قدل سخت سختی دی تیاری کوا بلدکی اما سخت گرمی دی برابری کوا بلدکی اما سخت گرمی دی برابری کوا او گرز پا تبلیغ کے مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا اور رزم اور راد دنیا وڑا فنی دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا مکڑ دمر نازر بندے پاتے ارمانی دا ددی کسن تپارا فرمیش کون کی ملگری دی لکہر یو گران او محترم رور جناب عمر نیاز استاز لکڑ کی بانڈا عثمان اللہ نر خوڑا زہر اقبال استاز شدی خیل وجید ان کی سرج خیل مسرت افتہار سبیح اللہ یاغی مسکان ڈاکٹر میر قدیم شدی خیل رشید یاغی مسکان متی اللہ رشید ان کی سرج خیل اور ڈیر محترم عزیز رحمان استاد شنکی نصرتی پروگرام نم دے تانا قربان رسولہ آوازنا دی لکہار یوگران اور محترم رور جناب حجی میر حسین مشکور سے او جناب بلبل بن جناب حافظ فرات اللہ مخلص بڑا ہیل کلام دے دا میر قسم شدی ہیل کرک اور ریکارڈنگ السجاد ڈیجیٹل آڈیو ویڈیو سٹوڈیو کاکی بنو والسلام